जवाब। पाकिस्तान में अफसोसनाक वाक़यात इस स्पीड से होते हैं कि मेरे ख़्याल में इस मुल्क का नाम अफसोसिस्तान या अफसोसनाक मुल्क रख देना चाहिए। हालात ही मुल्क के अफसोसनाक हैं और हर दूसरे रोज़ कोई ना कोई शदीद अफसोसनाक वाक़या हुआ रहता है। मैंने वीडियो बनानी थी क्रिटिकल थिंकिंग के ऊपर, लेकिन मैं मजबूर हो गया हूँ कि जो आज वाक़या हुआ है इस पे बात की जाए, इस पे थोड़ी रोशनी डाली जाए। बात यह है कि आज एक मरतबा फिर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वालों ने किसी का घर जला दिया है, तो किसी की इबादत का सलीब तोड़ रहे हैं, चर्चों को आग लगा रहे हैं, बाइबल की तौहीन कर रहे हैं कि बाइबल खुदा की किताब नहीं है, और ये सब इस बात पर कि कुरान की तौहीन की गई है। तो जो तुम कह रहे हो ये क्या है? मुझे बताओ ना, क्या है? क्या सिर्फ तुम्हारे मज़हब की तौक़ीर है? क्या सिर्फ तुम्हारे मज़हब की इज़्ज़त करनी है? जो तुमने बाकी लोगों के साथ की है, इससे पहले जो इस मुल्क में मंदिर जलाए गए हैं, चर्चेज जलाई गई हैं, जो जैन लोगों की इबादत गाह है, बुद्धिज़्म की जो बुद्धा की जो मूर्ति हैं, वो खैर काबुल में भी एक वाक़या हुआ था, टेक्सला में भी हुआ। तो ये क्या है? मुझे तुम किस तरह एक्सपेक्ट करते हो? मुझे वो वजह बता दो ना कि किस वजह से तुम ये एक्सपेक्ट करते हो कि तुम बाकी सब की मजहबी जो मुक़द्दसात हैं, तुम जब दिल चाहे जिसकी मर्ज़ी तौहीन कर दो, जिसको मर्ज़ी जला दो, जिसको मर्ज़ी आग लगा दो, लेकिन तुम्हें इज़्ज़त चाहिए। कैसे? क्यों? जब तुम इज़्ज़त दोगे नहीं, इज़्ज़त मिलेगी नहीं। तुमने पाकिस्तान में अक़लियतों का जीना हराम किया हुआ है, और तुम कहते हो कि वो तुम्हारी हर चीज़ की इज़्ज़त करें। भाई लोग मर रहे हैं, लोगों को मार रहे हो तुम। अक़लियत कितनी गई हैं? 1947 की रिपोर्ट उठा के देखो। 1947 में पाकिस्तान में अक़लियतों की आबादी का तनासुब निकाल लो, तब अहमदी काफिर भी नहीं हुए थे, तब वो अक़लियत नहीं गिने जाते थे। तो तब का तनासुब निकाल लो, परसेंटेज निकाल लो, आज की निकाल लो, रह कितने गए हैं? तुमने मार मार के उनका छोड़ा ही कुछ नहीं। कितना मारना तुमने? और मारना किसके नाम पे? मोहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पे। अब तुम कहते हो वो रहमत लिल आलमीन है, वो ज़माने के लिए रहमत है, आलमीन के लिए रहमत है, लेकिन जब तुम रहमत लिल आलमीन का नाम लेके किसी के घर पे आग लगाओगे तो क्या उसके घर पे रहमत आ रही है? नहीं, जिसके नाम पे तुम ये सब कर रहे हो, वो आज उसको पता लगे कि मेरे मानने वालों ने, मेरा कलमा पढ़ने वालों ने किसी की इबादतगाह जला दी है, तो मुझे यकीन है सबसे पहले तुम्हारी गर्दनें वो अपने हाथ से उतरवाएंगे। वो क्या है कि उतरवाएंगे कि इनकी गर्दनें उतारो। किया क्या तुमने? ये करने वाला काम है, और किसके नाम पे किए? बाद में वो जो है, जिन्होंने ये सब करवाया है, जिनकी वजह से ये सब हुआ है, अपनी सियासत चमकाने के लिए बाद में उन्होंने ऐलान कर देना, एक छोटा सा ऐलान कर देना, हमारा तो इनसे ताल्लुक़ ही कोई नहीं जी, हम ला ताल्लुक़ी का ऐलान करते हैं और हम जो है ना इसकी मजम्मत करते हैं। भाई ये जाहिल तबका, ये छोटी सोच वाला तबका, इसको इस लेवल पे लेके कौन आया? जिन लोगों ने किया है ना, उनका कसूर नहीं है। वो तो अपने अल्लाह और उसके रसूल को राज़ी करने के लिए उन्होंने ये किया ना। उन्होंने तो अपनी आखिरत जन्नत लेने के लिए किया, अपनी आखिरत संवारने के लिए किया, लेकिन उनको जन्नत का ये रास्ता बताया, सिखाया, पढ़ाया किसने है? उनको ये किसने बताया कि किसी की इबादतगाह जला के तो तुम जन्नत में जा सकते हो, या ये किसी की इबादतगाह जला के तुम इस्लाम की खिदमत कर रहे हो? ये किसने कहा है? तो जिसने मेंबर को इस काम के लिए इस्तेमाल किए वो जिम्मेदार है। FIR उनके खिलाफ कटनी चाहिए यार। आप एक ऐसी, इसको तो दहशतगर्द तंजीम करार दिया जाना चाहिए। आप कैसे उनको जो है ना ऑपरेट करने की इजाज़त दे रहे हो, जिनकी पूरी डॉक्टराइन जो है ना नफ़रत पे मबनी है। सफाई नफ़रत के उनके मुंह से निकलता कुछ नहीं है कि फ़लाने को मुल्क से निकाल दो, फ़लाने को कत्ल कर दो, फ़लाने को मार दो, फ़लाने को जला दो, फ़लाने को ये कर दो। इसके अलावा उनकी तकरीरों में क्या है? मुझे बताओ ना, वो क्या बात करते हैं? उनकी पूरी डॉक्टराइन, उनकी पूरी जो एक तंजीम है, पूरी जमात है, किस चीज़ पे खड़ी है? क्यों ऐसे अनासर को ऑपरेट करने दिया जाता है? क्यों इनको फलने फूलने का मौका दिया जाता है? अब ये वीडियोस पूरी दुनिया में चलनी है। मैं पाकिस्तानी हूँ, मुझे शर्म आ रही है जब कल को मेरे इंटरनेशनल फ्रेंड्स हैं, जब मुझे कोई वो वीडियो भेज के कहेगा कि ये तुम्हारे पाकिस्तान में तुम लोग ये करते हो, ये लोग हो तुम। यार इज्जत रहने दो ना, कुछ तो बाकी रहने दो। तुम लोगों की इबादतगाहें जला रहे हो,
انڈیا سے ہم نے کیوں علیحدگی اختیار کی؟ مجھے بتاؤ نا. پاکستان کیوں بنایا تھا تم نے؟ کرسچنوں کی عبادت گاہیں چلانے کے لیے، مندر توڑنے کے لیے. یہ اس لیے بنایا تھا نا. میں ایک بات کرتا ہوں دوستوں میں بیٹھ کے کہ اتنے مسلمان انڈیا میں ہندوؤں نے قتل نہیں کیے جتنے پاکستان میں مسلمانوں نے مسلمان قتل کیے ہیں، اور مذہب کے نام پہ کیے ہیں، اسلام کے نام پہ کیے ہیں. اس لیے ملک بنایا تھا. پاکستان کا مطلب کیا؟ چرچ کو آگ لگا؟ یہ مطلب ہے پاکستان کا؟ نہیں. کر کیا رہے ہو مجھے یہ بتاؤ نا یار. یہ جو ہے نا یہ تمسخرانہ ہنسی ہے. یہ میں خوشی نہیں ہے مجھے کسی قسم کی بھی، شدید قسم کا افسوس ہے، دکھ ہے، درد ہے. لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کروں کیا یار ان لوگوں کے، ان کی جہالت کا میں کیا کروں. ہم تو پوری دنیا سے معافی مانگ سکتے ہیں کہ بھائی ہم اس بات پہ معافی مانگ رہے ہیں کہ ہم غلطی سے پاکستان میں پیدا ہو گئے ہیں. اور یہ طرح کے میڈلز، وہ سری لنکن کا قتل جو سیالکوٹ میں ہوا تھا وہ ہمیں اپنے سر پہ اٹھانا پڑتا ہے. یہ میڈل ہمارے سینے پہ سجے ہوئے ہیں. ہم معافی مانگ سکتے ہیں، ہم افسوس کا اظہار کر سکتے ہیں کہ بھائی معاف کرنا. اگر کوئی پیدا کرنے والا ہے تو اس نے پاکستان میں پیدا کر دیا، ہمارا قصور کوئی نہیں ہے. ہم بھی اتنے ہی انسان ہیں جتنے تم ہو. ہمیں بھی اتنا ہی درد ہے، ہمیں بھی اتنی تکلیف ہے جتنی تمہیں اس چیز کی. یہ ویڈیوز یورپ پورے میں چلائی جائیں گی، یہ ویڈیوز ویٹیکن سٹی تک جائیں گی، پوپ کو دکھائی جائیں گی کہ یہ جو ہے نا کرسچن لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے. تو کس چیز کی عزت چھوڑی ہے تم نے یار؟ مطلب جو تھوڑی بہت ہے اس کو تو باقی رہنے دو یار، کسی کو تو جینے دو. نہیں مطلب مجھے یہ 4 باتیں آج سمجھ آ رہی ہیں، مجھے 4 باتوں کا آج پتہ ہے. تو میں نے بھی سیکھی ہیں نا، مجھے کسی سکھانے والے نے سکھائی ہیں نا. تو سیکھ لو نا تم بھی کہ کسی کی عبادت گاہ کو جلانا نہ رسول کی خدمت ہے، نہ خدا کی خدمت ہے. نہ تم رسول کا نام روشن کر رہے ہو اس سے، نہ خدا کا روشن کر رہے ہو. بلکہ جو بھی یہ ویڈیوز دیکھے گا وہ کہے گا یہ کس خدا کے ماننے والے ہیں، یہ کس رسول کے ماننے والے ہیں جو لوگوں کے گھروں کو آگ لگا رہے ہیں، جو لوگوں کے گھروں کی چارپیاں جلا رہے ہیں، جو کسی کے مقدسات کی اتنی توہین کر رہے ہیں. سر یہ اسٹیٹ جو ہے نا، اسٹیٹ اس نے ہمارا بھی مذاق بنایا ہوا ہے اور اس نے لوگوں کا بھی مذاق بنایا ہوا ہے. جب تک یہ اسٹرکٹ ایکشن نہیں لے گی، جب تک یہ بالکل واضح نہیں کر دے گی کہ اس طرح کی بھی کوئی بھی حرکت برداشت نہیں کی جائے گی، یہ واقعات ہوتے رہیں گے. یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے نا، یہ آخری ہے. یہ آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے. تو اس کی روک تھام ارجنٹ بیسس پہ ہر طرح سے جس طرح بھی ممکن ہو ان واقعات کی روک تھام بہت ضروری ہے. اور وہ صرف ایک طرح سے ہی ہے کہ کسی طریقے یہ جو غریب عوام ہے نا اس کو ایجوکیٹ کر دیا جائے، اس کو یہ بات سمجھا دی جائے کہ جب تم یہ کرتے ہو خدا اس سے راضی نہیں ہوتا، اسے جنت نہیں ملتی ہے، اس سے رسول خوش نہیں ہوتا ہے. تو صرف ہمیں ان کو یہ بات بتانی ہے. باقی جو لیڈران ہیں نا، ہماری لڑائی ان سے ہے. لڑائی بھی اس کو کہہ لیں آپ کے عقائد کی لڑائی کہہ لیں، یا آپ کہہ لیں کہ یہ لڑائی ہے تھیولوجیز کی، تھیوریز کی لڑائی ہے کہ جو وہ تھیوری پیش کر رہے ہیں وہ تھیوری نہیں ہے آج کی دنیا میں چلنے کے قابل. تو ہماری لڑائی ان کے ساتھ، ہم ان کے تھیوریز کے لیول پہ، تھیولوجی لیول پہ، یا ہم ان کا ایک